अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मिस्टर एंड मिसेस बीस्ट एपिसोड नंबर 19। मरियम फयाज़। अस्पताल के कमरे में मध्यम रोशनी फैली हुई थी। मुराद खामोशी से बिस्तर पर नीम दराज था। उसकी नज़रें छत पर जमी थी। चेहरा स्पाट था, जैसे किसी गहरी सोच में गुम हो। मापारा एक तरफ कुर्सी पर बैठी थी। सर्द चेहरा, सूजी हुई आंखें और बिखरे बाल, जैसे सदियों की थकन इसके वजूद में सरायत कर चुकी हो। वो कब से खामोश बैठी थी, जैसे बोलने की हिम्मत ही ना रही हो। फातिमा बेगम डिस्चार्ज पेपर्स पर साइन कर रही थी, जबकि अहमद नर्स से आखिरी हदायत ले रहा था। मुराद बेटा, अब हम तुम्हें घर लेकर जा रहे हैं, वहाँ जाकर आराम करना, फातिमा बेगम ने नरमी से कहा। मुराद ने कोई जवाब नहीं दिया। महापारा ने आहिस्ता से नज़र उठाकर उसकी तरफ देखा, मगर वो अब भी रुख मोड़े बैठा था। उसके दिल में दर्द की एक लहर उठी, मगर वो कुछ कहने की हिम्मत न कर सकी। अहमद ने मुराद के करीब आकर कंधे पर हाथ रखा। चल, सब तक कुछ तैयार है, अब चलें। मुराद ने एक गहरी सांस ली और आहिस्ता से सर हिलाया। गाड़ियाँ अस्पताल के अहाते से बाहर निकली तो अंदर एक बोझिल खामोशी थी। अहमद ड्राइविंग कर रहा था। फातिमा बेगम और महापारा पिछली सीट पर बैठी थी, जबकि मुराद फ्रंट सीट पर चुपचाप बैठा बाहर देख रहा था। चलना भी यूं ही गुजरे। फिर मुराद ने अचानक कहा, मुझे मरियम और बारान के पास जाना है। फातिमा बेगम ने फौरन चौंक कर कहा, बेटा, अभी तुम्हारी तबीयत भी मुकम्मल ठीक नहीं हुई, सीधा घर चलो, आराम करो। मुराद ने पहली बार संजीदगी से इनकी तरफ देखा। मामा, मैंने कहा ना मुझे इनके पास जाना है। अहमद ने बैकवे मिरर से उसकी तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, मुराद अभी घर चलते हैं, कल चले जाना। मुराद ने सख्ती से गर्दन नफ़ी में हिलाई। नहीं, मैं इन दोनों को लिए बगैर घर नहीं जाऊंगा। महपारा ने बेख्तियार उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में उदासी थी। मुराद ने अब तक उससे एक लफ्ज़ नहीं कहा था, मगर मरियम का नाम लेती उसकी आवाज़ में जो शिद्दत थी, वो महपारा के दिल पर एक और चोट लगा गई। फातिमा बेगम ने अहमद को एक नज़र देखा, जैसा मशवरा चाह रही हो, फिर एक गहरी सांस ली। ठीक है, अगर तुम्हें जिद है तो चलो, मगर ज़्यादा देर मत करना। मुराद ने सर इस बात में हिलाया, जबकि महपारा ने बस खामोशी से अपनी चादर को और मजबूती से खुद के गिर्द लपेट लिया। इसके बाद अहमद ने गाड़ी की रफ्तार तेज़ करके इनके अपार्टमेंट की तरफ बढ़ा दी। मरियम चाय बनाकर ट्रे में कप रख रही थी। कमरे में एक गूंगी सी खामोशी फैली थी। बारान सोफे पर बैठा किसी गहरी सोच में गुम उंगलियों से मेज़ पर हल्की सी थपथपाहट दे रहा था, जैसे जहन की उलझनों को दूर कर रहा हो। दरवाजे की बेल ने सन्नाटे को चीरकर सबको चौंका दिया। जा, दरवाज़ा खोल। बारान ने सोफे पर बैठे जहान की तरफ संजीदगी से इशारा किया। क्या मतलब, जा खरीद लिया है मुझे? जहान ने सुस्ती से जवाब दिया, जैसे नींद से भी जागा हो। बारान ने अपने पर्स से 1000 का नोट निकाला और उसकी तरफ उछाल दिया। ले, खरीद लिया, अब जा दरवाज़ा खोल। वह सर्द लहजे में बोला। मौला खुश रखे शहजादे। नोट पकड़ते हुए जहान हंसा। वो तंज में लिपटी दुआ देखकर उठ खड़ा हुआ। मरियम ने दोनों को हैरत और हंसी के मिले जुले तासुरात से देखा और फिर धीरे से मुस्कुरा दी। इतने में जहान दरवाज़ा खोलने चला गया था। दरवाज़ा खुलते ही बाहर 4 चेहरे इब्तिसादा थे। आयशा सुल्तान, शहरोज साहब, रुबाब बेगम और मोहम्मद काराबी। सलाम हजूराने गरामी। जहान ने एक लम्हे के लिए हैरानी के बाद फौजी अंदाज में सलूट मारा। साइड पर हो, खानदानी मुलाकात है ये। मोहम्मद साहब ने उसके कंधे पर सख्ती से हाथ रखकर उसे एक तरफ धकेल दिया, जैसे कोई गैर ज़रूरी शय रास्ते से हटा दी हो। जहान ने हैरत से उन्हें देखकर मुंह फुलाते साइड को हुआ। अंदर बैठे बारान ने आवाज़ सुनी, चौंका और दरवाजे की सिमत देखा। इन सबको देखकर लम्हा भर को साकत रह गया। मरियम ने जो ही आयशा सुल्तान को देखा, हाथ में मौजूद ट्रे वहीं रखी और तेज़ी से इनकी तरफ लपकी। मेरी बेटी, मेरी जान, अब तुम्हें कोई तकलीफ नहीं देगा। आयशा सुल्तान ने बाहें फैलाई और मरियम को गले लगाकर उसकी पुष्ट सहलाते हुए कहा। शहरोज साहब आगे बढ़े, मरियम के सर पर हाथ रखा और नरमी से अपनी तरफ खींच दिया। बेटा, अब हम सब तुम्हारे साथ हैं। हम देर से आए, मगर अब हम कहीं नहीं जाएंगे। इनके लहजे में गंभीर यकीन था। रुबाब बेगम ने मरियम को गले लगाया, इसका माथा चूमा और कहा, कैसी है मेरी प्यारी बच्ची? कितनी कमज़ोर हो गई है। बारान ये सब देखता रहा और फिर चुपचाप बर्तन समेटने लगा, जैसे दिल की अथाह गहराइयों में कोई शोर हो जिस पर वो खामोशी की चादर डालना चाहता हो। हमें किस बात की अकड़ दिखा रहा है ये? मोहम्मद साहब की तल्ख आवाज़ कमरे में गूंजी। बारान रुक गया, आहिस्ता से पलटा और रुबाब बेगम की तरफ देखा। वो बेज़ुबान फैलाए खड़ी थी। बारान के कदम टकमकाए, मगर फिर वो इनकी तरफ बढ़ा और इनके सीने से लग गया। मेरा बच्चा, कैसे ज़िद्दी हो तुम? रुबाब बेगम ने इसके बालियों में उंगलियां चलाते हुए नरमी से कहा। फिर वो मोहम्मद साहब के सामने आया। गंदी औलाद, उसी दिन के लिए बड़ा किया था, माँ बाप से मुंह मोड़ने के लिए। मोहम्मद साहब ने इसका कान बनोड़ते तीखे लहजे में कहा। बाबा, ऐसा कुछ नहीं था, मैं बस। बारान ने सर झुकाते हुए कुछ कहना चाहा। बस करो, शक्ल से ही सब समझ आ गया।
محمد صاحب نے اس کی بات کاٹ دی۔ جہانے کے کونے میں کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ محمد صاحب نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا، پھر بولے، اور اس منحوس کو بھی اب کسی کام میں لگاؤ، اب تو پڑھائی بھی ختم ہونے والی ہے نا اس کی۔ جہان کی مسکراہٹ سمٹی۔ جی بابا، باران نے مسکراہٹ دبانے کی کوشش کرتے ہوئے جواب دیا۔ مریم ایک طرف خاموش کھڑی تھی، آنکھوں میں نمی تھی مگر چہرے پر برسوں بعد ایک سکون کی جھلک، جیسے دل کا بوجھ کچھ ہلکا ہو گیا ہو۔ سب کچھ آہستہ آہستہ اپنی جگہ واپس آنے لگا تھا۔ گاڑی اپارٹمنٹ کے سامنے آ کر رکی۔ موسم کچھ ہلکا سا سرد تھا اور سورج بادلوں کے پیچھے چھپا چھپا سا لگ رہا تھا۔ مراد آہستگی سے گاڑی سے اترا۔ اس کے چہرے پر نکاہت کے آثار اب بھی نمایاں تھے مگر آنکھوں میں ایک الگ سی ضد چمک رہی تھی۔ احمد فوراً اس کے ساتھ ہو لیا، جیسے کسی وقت وہ سنبھالنا پڑ جائے۔ فاطمہ بیگم خاموشی سے اس کے پیچھے چل رہی تھیں۔ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر ماہپارہ بدستور بیٹھی تھی۔ اس نے مراد کو باہر نکلتے دیکھا لیکن خود میں ہمت نہ کر پائی کہ باہر قدم رکھ سکے۔ شرمندگی، دکھ اور ایک عجیب سی بے بسی نے اسے اپنی جگہ جکڑ لیا تھا۔ اس کا دل جیسے سینے میں ڈوب رہا تھا۔ مراد نے مڑ کر ایک پل کے لیے گاڑی کی طرف دیکھا، جیسے اسے احساس تھا کہ ماہپارہ باہر نہیں آ رہی، مگر وہ خاموش رہا۔ احمد نے اپارٹمنٹ کے دروازے پر پہنچ کر بیل دی۔ کچھ لمحوں بعد دروازہ کھولا اور سامنے باران کھڑا تھا۔ دروازہ کھولتے ہی وہ ساکت رہ گیا۔ مراد، فاطمہ بیگم اور احمد کو ایک ساتھ دیکھ کر اس کی آنکھوں میں حیرانی دوڑ گئی، مگر اگلے ہی لمحے وہ تیزی سے مراد کی طرف بڑھا، اسے گلے لگا لیا۔ مراد، اس کے لبوں سے دھیمی آواز نکلی۔ مراد نے تھکے تھکے انداز میں اس کی پیٹھ پر ہاتھ رکھا، جیسے اس کے لمس سے ہی سکون پا رہا ہو۔ سب اندر داخل ہوئے۔ رباب بیگم نے محبت سے مریم کو دیکھا اور اسے گلے لگا لیا۔ محمد کارابے نے جہان کے سر پر ہاتھ پھیرا، جو اب حیرانگی اور خوشی کے بیچ معلق سا کھڑا تھا۔ سب کے چہروں پر ایک عارضی اطمینان کی لہر آئی، جیسے وقت تھوڑا سا رک گیا ہو۔ باران خاموشی سے کچن کی جانب بڑھ گیا۔ مراد صوفے پر بیٹھا اور جیسے اس کی نگاہ مریم پر پڑی، اس نے ایک بازو کھول کر اسے بلایا۔ مریم، جو ایک کونے میں کھڑی تھی، تیزی سے اس کے قریب آئی اور اس کے بازو سے لگ گئی۔ مراد نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے دھیرے سے کہا، میری جان مقروض ہے تمہاری۔ مریم نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی مگر لبوں پر سکون۔ اسی لمحے باران اور جہان چائے لے کر آئے۔ چائے کے کپ سب کے سامنے رکھے گئے۔ جہان اور مریم نے مل کر سب کو چائے پیش کی۔ محبت سے لبریز ماحول میں اچانک محمد کارابے نے کہا، مراد، تمہیں آرام کرنا چاہیے تھا۔ عائشہ بیگم بھی نرمی سے بولی، ہاں بیٹا، اب تم کمزور ہو، آرام کر لیتے۔ مراد نے چائے کا کپ ہاتھ میں لیتے ہوئے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں آنٹی، مجھے باران اور مریم کو دیکھنا تھا۔ میں ان دونوں کو ساتھ لے کر جانا چاہتا ہوں۔ باران نے سب سے مٹھیاں بھیجی۔ اس کی سانسیں تیز ہوئیں مگر اس نے خود پر قابو رکھا۔ پھر دھیرے سے بولا، میں ہرگز اس حویلی میں نہیں جاؤں گا۔ محمد صاحب نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، داجی اور ابا حضور دونوں شرمندہ ہیں اپنی غلطیوں پر۔ باران کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ ابھری۔ غلطی؟ وہ غلطیوں پہ شرمندہ ہو جاتے ہیں، لیکن اگلا بندہ پوری زندگی پر بات کر بیٹھتا ہے۔ کس غلطی پر شرمندہ ہوں گے وہ؟ مریم کی بے عزتی، اس پر الزام تراشی، مجھے دھمکیاں دینا، یا جو 15 سال پہلے ہوا تھا؟ کمرے میں یکدم خاموشی چھا گئی۔ سب کے چہروں پر جیسے سائے لہرا گئے ہوں۔ کسی کے پاس جواب نہ تھا۔ عائشہ سلطان نے ایک نظر مریم پر ڈالی، جو اب نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ انہیں ایک پل میں لگا ساری بات سمجھنے میں۔ وہ دھیرے سے بولی، مریم، مجھے ذرا واش روم تک لے جانا بیٹا۔ مریم فوراً اٹھی اور خاموشی سے ان کا بازو تھامے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ مراد نے باران کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ باران، جس نے یہ سب کیا وہ یہی تو چاہتا ہے کہ ہم سب الگ ہو جائیں، بکھر جائیں، دشمن بن جائیں، نہ وہ گھر رہے نہ رشتے۔ میں کہہ رہا ہوں نا، چل میرے ساتھ۔ باران نے نظریں چرائیں مگر دل جیسے سینے میں بوجھ بن گیا تھا۔ میں بھی پھر انہیں کا ہی پوتا ہوں مراد، کچھ وقت مجھے بھی ناراضگی جتانے دے۔ محمد صاحب نے سنجیدگی سے پوچھا، کتنا وقت چاہیے؟ باران نے گہری سانس لی، پھر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، 3-4 مہینے بس۔ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی پھیل گئی۔ سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور دلوں میں عجیب سا بوجھ لیے بس ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئے۔ کمرے کی کھڑکی سے آتی دھوپ اب قدرے نرم ہو چکی تھی۔ سورج ڈھلنے کے قریب تھا اور اس کی شعاعیں پردوں کے کنارے سے چھن کر کمرے میں سنہری سا ہالہ بنا رہی تھی۔ مریم خاموشی سے عائشہ سلطان کو واش روم کی جانب لے کر جا رہی تھی۔ وہ تھکی تھکی سی لگ رہی تھی مگر چہرے پر فکر کی جھلک واضح تھی۔ کمرے کے اندر داخل ہوتے انہوں نے دھیرے سے دروازہ بند کیا، پھر مریم کا بازو تھام کر نرمی مگر سنجیدگی سے اسے روک لیا۔ تم نے باران کو سب کچھ بتا دیا ہے کیا؟ ان کی آواز دھیمی تھی لیکن ان میں چھپی سنجیدگی کسی تیز دھار تلوار جیسی تھی۔ مریم ایک پل کے لیے ساکت ہوئی۔ اس نے عائشہ سلطان کی آنکھوں میں جھانکا، جیسے ان کی گہرائی کو تولنے کی کوشش کر رہی ہو، پھر دھیرے سے سر اسپات میں ہلایا، کیوں نہ بتاتی؟ وہ شوہر ہے میرا،
اور اس کا پورا حق ہے یہ جاننے کا کہ ماضی میں میرے ساتھ کیا ہوا تھا، اور میں نے خود کچھ نہیں بتایا، وہ خود جاننا چاہتا تھا۔ عائشہ سلطان نے نفی میں سر ہلایا، ان کا دل جیسے کسی اندیکھے اندیشے کی گرفت میں آ گیا ہو۔ وہ آگے بڑھی اور مریم کے دونوں بازو تھام لیے۔ مریم، تم نے یہ کیا کر دیا؟ تم جانتی ہو آگے اس کا کیا نتیجہ ہو سکتا ہے؟ مریم نے دھیرے سے بازو چھڑایا، لیکن اس کی آنکھوں سے نظریں نہیں ہٹائی۔ اس کی آواز میں بے حد ٹھہراؤ تھا۔ میں نہیں جانتی کہ آگے ہو کیا ہوگا، لیکن میرے دل میں سکون ہے، اور میں کیوں نہ بتاتی اس شخص کو وہ ساری حقیقت جو تب میرے ساتھ کھڑا رہا جب کوئی میرے ساتھ نہیں تھا۔ عائشہ سلطان کا چہرہ جیسے ایک لمحے کو بجھ سا گیا۔ انہوں نے گہری سانس لی اور پھر دھیرے سے بولی، ہم سب تمہارے ساتھ تھے، تمہارے لیے لڑے، تمہارے حق میں بولے۔ مریم کی آنکھوں میں نمی سی اتری۔ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا دیا۔ مگر میرے پاس نہیں تھے۔ آج سب میرے لیے تھے، لیکن میرے ساتھ نہیں۔ میں تنہا تھی اور اس وقت باران تھا میرے پاس، ایک اجنبی ہو کر بھی۔ کمرے میں کچھ لمحے خاموشی چھا گئی۔ عائشہ سلطان جیسے کچھ بولنا چاہ رہی ہوں، مگر الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ پھر انہوں نے ایک قدم پیچھے ہٹ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ تم نے باران کو بتاتی دی ہے، مگر اب جو قیامت وہ برپا کرے گا اسے کوئی نہیں روک پائے گا مریم۔ وہ اپنے غصے میں کچھ بھی کر سکتا ہے۔ مریم نے گہری سانس لی اور ٹھہر کر بولی، آپ فکر مت کریں، وہ جانتا ہے کب، کیسے اور کیا کرنا ہے۔ وہ جذباتی ضرور ہے، مگر جلد باز نہیں۔ وہ کھیل کا تو تحمل سے کھیلنا جانتا ہے۔ عائشہ سلطان کی آنکھوں میں بے یقینی اور دعا کے رنگ اکٹھے جھلملائے۔ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو، اللہ کرے۔ انہوں نے دھیرے سے مریم کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ مریم نے آنکھیں بند کر لی، جیسے ان کے سینے سے لگ کر برسوں کا بوجھ ہلکا کر رہی ہوں۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں کمرے سے باہر نکل آئیں۔ باہر کے منظر میں وہی خاموشی تھی، مگر ہوا میں کچھ بدل چکا تھا، جیسے ایک طوفان نے جنم لے لیا ہو جو ابھی اٹھنے کو تھا۔ عائشہ سلطان اور مریم آہستہ آہستہ چلتی ہوئی لاؤنج میں واپس آئی۔ ماحول کچھ نرم اور پرسکون تھا۔ سب بیٹھے تھے، گفتگو دب گئی تھی، جیسے سبھی کسی انجانے انتظار میں ہوں۔ مریم صوفے کے کنارے پر آ کر بیٹھ گئی۔ باران کی نظریں فوراً اس پر جا ٹکیں۔ اس کی نظریں ٹھہری ہوئی تھیں، نرم مگر بولتی ہوئی۔ مریم نے اس کی جانب دیکھا تو باران نے آنکھوں کے اشارے سے کچھ پوچھا۔ مریم نے لب ہلایا اور نفی میں سر ہلایا۔ باران تھوڑا سا جھکا، جیسے سرگوشی میں بول رہا ہو، سارا سامان نہیں لائی تو؟ مریم نے صرف سر ہلا کر نہیں کہا اور نگاہیں چرا لی۔ اسی لمحے احمد نے مراد کی طرف جھک کر کہا، میرے خیال سے اب ہمیں چلنا چاہیے، نیچے ماہوارہ بھی گاڑی میں اکیلی بیٹھی ہے۔ یہ سنتے ہی مریم کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ ماہوارہ بھی آئی ہے؟ مراد نے فوراً نظریں پھیر لیں۔ اس کا چہرہ سپاٹ ہو گیا، جیسے وہ کوئی جذبات چھپا رہا ہو۔ سب نے اس کا انداز نوٹ کیا۔ احمد نے نرمی سے کہا، ہاں وہ نیچے ہی بیٹھی ہیں، شاید شرمندگی کی وجہ سے اوپر نہیں آئی۔ کمرے پر چند لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ کوئی کچھ نہ بولا، نہ ہی مریم نے مزید کچھ پوچھا۔ سب کے چہروں پر ایک عجیب سی سنجیدگی آ گئی۔ پھر وہ لوگ آہستہ آہستہ اٹھنے لگے۔ فاطمہ بیگم نے عائشہ سلطان سے نرمی سے گلے مل کر رخصت لی۔ احمد اور مراد باران کی طرف بڑھے۔ دونوں نے باری باری گلے لگا کر مصافحہ کیا۔ پھر مراد مریم کے قریب آیا اور نرمی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، اپنا خیال رکھنا۔ مریم نے نم آنکھوں سے سر اس بات میں ہلایا۔ مراد مڑا ہی تھا کہ مریم کی آواز نے اسے روک لیا۔ مراد، وہ رک گیا، آہستہ سے پلٹا۔ ماہوارہ کو میں معاف کر چکی ہوں، تم بھی کر دینا۔ وہ نادان ہے، جذبات میں کچھ بھی کر بیٹھتی ہے۔ میں اسے اچھے سے جانتی ہوں، دل کی بری نہیں ہے۔ مراد نے بے یقینی سے مریم کو دیکھا۔ میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ تم اس کی جگہ ہوتی تم ایسا کبھی نہ کرتی۔ مریم نے دھیرے سے سر ہلایا۔ ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا مراد، وہ شروع سے ہی جذباتی ہے۔ جب وہ پریشان ہوتی ہے تو اس کی عقل کام نہیں کرتی، ایسی ہی بے وقوفیاں کر بیٹھتی ہے۔ تم اسے معاف کر دینا اور کہنا، اگر وہ مجھ سے ملنے نہ آئی تو میں اس سے ناراض ہو جاؤں گی۔ مراد کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ اس نے سر اس بات میں ہلایا اور پھر آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھا، جہاں فاطمہ بیگم پہلے ہی جا چکی تھی۔ مراد نے پہلا قدم اٹھایا ہی تھا کہ اس کے زخم سے ایک ہلکی سی ٹیس اٹھی۔ وہ سنبھل گیا، مگر احمد فوراً اس کا سہارا بن گیا۔ جہان آگے بڑھا اور باران کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، میں ذرا ان کو نیچے تک چھوڑ کر آتا ہوں۔ باران فوراً بولا، جی نہیں، چھوڑ کے واپس چلا جاتا ہوں۔ ذلیل آدمی، آدھا راشن ہضم کر گیا ہے تو۔ لاؤنج میں ایک لمحے کو سناٹا چھا گیا، پھر ایک زوردار قہقہا بلند ہوا۔ سب کی ہنسی چھوٹ گئی۔ جہان شرمندگی سے چھوٹا سا منہ لے کر بیٹھ گیا، اور مریم نے باران کو کھولا، گھورا، مگر لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ چھپائے نہ چھپی۔ مراد، احمد اور فاطمہ بیگم نیچے چلے گئے۔ بارانی نے دروازے تک چھوڑنے گیا۔ دروازہ بند کر کے وہ واپس لاؤنج میں آئے تو دیکھا مریم برتن سمیٹنے میں مصروف تھی۔ وہ خاموشی سے اپنی جگہ پر آٹ کر بیٹھ گیا۔ باقی سب بھی اپنی جگہوں پر تھے۔ ماحول پھر سے نرم اور گرم تھا۔ باران کی نظریں مسلسل مریم پر تھیں۔ اس کی ہر حرکت پر جیسے وہ نگاہ رکھے بیٹھا تھا۔ باقی نے بھی یہ نظروں کا رقص بخوبی محسوس کیا۔ اچانک رباب بیگم بولی، بس کر دو باران،
नज़र लगाओगे क्या मेरी बहू को? बारान ने एतमाद से इन्हें देखा। बीवी है वो मेरी। एक पल को जैसे वक्त थम सा गया। सब हैरत से उसे देखने लगे। मरियम शर्म से सुर्ख हुई, गर्दन झुका ली। बाकी सब ने लब दबाकर अपनी मुस्कुराहट रोकने की कोशिश की। कुछ देर और बैठने के बाद सब उठने लगे। रुबाब बेगम ने मरियम को गले से लगाकर कहा, अगर ये नालायक तुम्हें तंग करे तो मुझे बताना, मैं इसके कान खींचूंगी। मरियम हंसती, जी ज़रूर। मोहम्मद साहब ने इसके सर पर शफकत से हाथ रखा। खुश रहो बेटा। आयशा सुल्तान ने उसे ज़ोर से गले लगाया। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, पता है ना? मरियम ने आंखें बंद करते हुए सर हिलाया। जी। शहरोज साहब भी आगे बढ़े और शफकत से मरियम को अपने साथ लगाया। फिर सब रुखसत हो गए। बारान ने सबको दरवाजे तक छोड़ा। दरवाज़ा बंद करके वो वापस लाउंज में आया, जहाँ मरियम अब बर्तन समेटते हुए आहिस्तगी से गुनगुना रही थी। बेकरार करके हमें यूं ना चाहिए, आपको हमारी कसम लौट आई है। बारान ने एक पल को वो मंजर देखा और उसकी आंखों में अजीब सा सुकून उतर आया। कमरे में नीम रोशनी थी। नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी कमरे में एक सकूत तारी किए हुए थी। सामने सोफे पर बालाज पुष्प से टेक लगाए कनपटी से हिला रहा था। कुछ देर गुजरी थी जब अफनान चाय की कप के साथ कमरे में दाखिल हुई। बालाज को देखते इसके माथे पर तशवीश से बल पड़े। वह छोटे छोटे कदम उठाती बालाज के सामने गई और कप सामने मेज पर टेबल पर रख दिया। कप रखने की आवाज़ पर बालाज ने कनपटी से हाथ हटाते देखा तो सामने अफनान को देखकर उठकर सीधा हुआ। अफनान खामोशी से उसके पास जगह बनाती बैठी और कप उठाते बालाज को थमाया। बालाज ने खामोशी से कप थामा तो अफनान तशवीश से बोली, सब खैरियत है? आप परेशान लग रहे हैं। बालाज ने एक पल के लिए अफनान को देखा, जैसे इस सवाल समझने की कोशिश कर रहा, मगर फिर सर झटकते हुए बोला, नहीं, बस पार्टी के हवाले से कुछ परेशान था। अफनान ने उसके हाथ पर हाथ रखते थोड़ा दबाव दिया और बोली, क्यों, क्या हुआ है? चेयरमैन साहब ने वलीद रंधावा को पार्टी में शमूलियत की इजाज़त दे दी है। कल का दिन मेरे लिए बहुत कठिन है। दिल तो चाह रहा है कि इस्तीफ़ा दे दूं, मगर इन लोगों की वजह से मजबूर हूँ, जिनको मुझसे उम्मीदें वाबस्ता है। बालाज मुठियाँ भींचे हुए सबसे बोला, वलीद रंधावा कौन है? अफनान ने मासूमियत से सवाल किया। बालाज ने हैरत से उसे देखा और बोला, एक नंबर का गुंडा मवाली है, कब्जा माफी है, मगर वो कोई इसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता क्योंकि सिस्टम में उसने अपने बंदे बिठा रखे और अब वो खुद सिस्टम का हिस्सा बन गया। बालाज ने आखिर अपने माथे पर हाथ रख लिया। तो फिर अब आप क्या करेंगे? अफनान ने सवाल दागा। बालाज ने माथे से हाथ हटाते उसे देखा और बोला, जब तक मैं पार्टी में मौजूद हूँ उसे उसके इरादों में कामयाब तो हरगिज़ नहीं होने दूंगा। वह एक अज़म से बोला। अफनान ने उसके हाथ पर दबाव डाला और मुस्कुराते हुए बोली, मुझे पूरा यकीन है आप पर। बालाज मुस्कुरा उठा और अफनान को अपने बाजू के घेरे में लिया। तुम अपना ख्याल तो रख रही हो ना? बालाज उसकी आंखों में देखते हुए बोला तो अफनान ने सर इस्मात में हिलाया। बालाज ने उसके माथे पर लब रखी तो अफनान ने सुकून से आंखें मूंद ली। कुछ ही देर गुजरी थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई तो बालाज के माथे पर बल पड़े। अफनान उससे दूर हुई तो बालाज बोला, कौन? भाई, मैं हूँ दानैन। दानैन की आवाज़ उभरी, आ जाओ गुड़िया। बालाज ने इजाज़त दी तो दानैन कमरे में दाखिल हुई। वो छोटे छोटे कदम उठाती आगे आई, बोली, भाई, मैंने वो आपको एक काम बोला था। दानैन झिझकते हुए बोली तो बालाज के तासुरात नॉर्मल हुए। हाँ हाँ गुड़िया, तुम फिक्र मत करो, वो महफूज है। बालाज बगैर किसी तासुर के बोला तो दानैन के माथे पर बल पड़े। क्या मतलब हुआ? क्या हुआ? वो ठीक तो है ना? दानैन बौखलाहट के ज़ेरे असर बोली। गुड़िया, उसकी हिफाजत के लिए मैं फ़िलहाल तुम्हें यही बता सकता हूँ बस कि वो महफूज हाथों में है, मगर वो कहते कहते रुका। मगर इसकी माँ और भाई इस दुनिया में नहीं रहे। उसकी हालत फ़िलहाल ठीक नहीं है। दानैन के सर पर तो जैसे हर्तों के वह हाथ टूट पड़े थे। वो थोड़ा सा लड़खड़ाई तो अफनान ने आगे बढ़ते उसे सहारा दिया। क्या हुआ है बालाज, बताते क्यों नहीं? अफनान रुंधी हुई आवाज़ में बोली, इसकी किसी से दुश्मनी थी तो रातों रात उसके घर पर हमला हुआ और उसके घर वाले उसकी जद में आ गए, मगर ज़ैनब बच गई। अब वो महफूज हाथों में है, तुम फिक्र मत करो। बालाज सबसे बोला, लेकिन इसकी तो किसी से भी कोई दुश्मनी नहीं थी। दानैन रोते हुए बोली। अफनान ने उसे सीने से लगाया। दुश्मन बनने में वक्त नहीं लगता। तुम फिलहाल ये बात किसी से नहीं करोगी वरना इसकी जान को खतरा लाक हो सकता है। तो दानैन ने जल्दी से आंसू पूछे और सरस बात में हिलाया। चलो जाओ और आराम करो। बालाज ने उसे प्यार से पिचकारा तो वो ख्वाब दिमागी से कमरे से बाहर निकली। पीछे बालाज सर्द आह भरकर रह गया। चांद की चमक इस 2 मंजिला हवेली के ऊपर पड़ रही थी। हवेली के एक तरफ मोर अपने पंख फैलाए खूबसूरत मंजर पेश कर रहे थे तो दूसरी तरफ बड़े तर्ज के एक पिंजरे में कबूतर इधर से उधर टहलते फिर रहे थे। हवेली के अंदरूनी हिस्से में एक वसीर लाउंज मौजूद था जहां मध्यम रोशनियां जल रही थीं। हवेली की पहली मंजिल पर एक कमरे का दरवाज़ा नीम हुआ था जिसमें 2 लोगों की गुफ्तगू सुनाई दे रही थी। अंदर से एक आदमी की आवाज़ सुनाई दी, सरदार साईं, इस शख्स का पता चल चुका है। कौन है वो?
वलीद रंधावा ने उसकी तरफ दिलचस्पी से देखा और पूछा, हमारे एक आदमी ने यह फाइल बना कर दी है। उसने उसके सामने एक फाइल लहराई। पढ़ो, उसने हुक्म जारी किया। नाम सैन शम्स खान, कौमियत पिछले 10 साल से इटालियन, उम्र 38 वर्ष, ZK एम्पोरियो और खान रॉयल इंटरप्राइज इसका मालिक है। सर, इससे टक्कर लेना ठीक नहीं होगा, हमारे लिए ख़तरा साबित हो सकता है। इटली में इसका ताल्लुक ना माफिया के ग्रुप से था ना सियासत से, मगर इसकी जड़ें हर जगह जमी हुई थी। कुछ अर्सा कबल पाकिस्तान लौट कर आया, वजह कोई नहीं जानता। सर, बंदा खतरनाक है। वो आदमी बोलकर चुप हुआ तो वलीद रंधावा बोला, एक दफ़ा इस चीफ मिनिस्टर को रास्ते से हटा दो, फिर इसको भी देखते हैं। वो मिस्ट्रियाई अंदाज में बोला तो सामने खड़े शख्स ने सर अस्पात में हिलाया। अब न जाने कौन सा तूफान आने को था। तूफान? हाँ, तूफान। कमरे में गहरी खामोशी थी, एक गूंजती हुई चुप जो दीवारों से टकराकर अंदर ही कहीं दम तोड़ देती थी। मुराद बेड पर पहलू बदल कर लेटा हुआ था, चेहरा दीवार की तरफ, जैसे वहाँ कोई और दुनिया हो जहाँ सुकून मैसर हो। दूसरी तरफ महापारा खामोश बैठी थी, निगाहें किसी गैर मुरई नुक्ते पर जमी हुई थी, जैसे माजी और हाल के दरमियान किसी उलझन में कैद। अस्पताल से वापसी के बाद इन दोनों के दरमियान एक लफ्ज़ भी न बोला गया। मुराद का अंदाज अजनबियों जैसा था, खामोश, सख्त और लाताल्लुक। महापारा की आंखें मुसलसल जब से सुर्ख हो चुकी थी, मगर आंसू तो जैसे उस पर रुसवा करने पर तुले थे, बार बार बगावत करते गालों पर बेमोल बह निकलते। फिर अचानक महापारा के चेहरे पर एक तकलीफ उभरी और वो एकदम से उठती, हाथ पेट पर रखा और मतली के एहसास से दोहरी होती तेजी से वॉशरूम की तरफ भाग गई। मुराद ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। महापारा? वो परेशान सा उठकर बैठ गया, उसकी आवाज़ में घबराहट साफ देखी जा रही थी। कुछ ही देर बाद महापारा लौटी, चेहरा जर्द, आंखें बुझी हुई, सांस तेज। वो धप से आकर बेड पर गिरी और एक हाथ सीने पर रखे गहरे सांस लेने लगी। मुराद ने एक लम्हा भी ज़ाया न किया, तेजी से उसकी तरफ लपका। महापारा, क्या हुआ है? वो निढाल सी आंखें खोलकर उसे देखने लगी। मुराद ने उसे सहारा देकर उठाया। महापारा, बात करो मुझसे, क्या हो रहा है? महापारा ने बस एक लम्हे को उसकी तरफ देखा और फिर इसके सीने में चेहरा छुपाकर रोने लगी, गहरे दबी दबी हिचकियों के साथ। मुराद की जैसे जान लबों पर आ गई, वो इसका गाल थपथपाने लगा। महापारा, मेरी जान, मेरी तरफ देखो, बताओ क्या हो रहा है? मगर वो होश हवास से बेगाना होती इसके बाजुओं में झूल गई। मुराद की सांस रुक गई। महापारा, वो चीखा और अगले लम्हे फौरन खड़ा हो गया। अपने जख्मों की परवाह किए बगैर वो बेड की दूसरी जानिब आया, झुककर महापारा को अपनी बाहों में उठाया और इसके बाजुओं में टीस उठी। कंधे में दर्द की लहर दौड़ी, मगर उसे परवाह नहीं थी। बस महापारा की बेहोशी ने उसकी दुनिया अंधेर कर दी थी। जल्दी से वो कमरे से निकला, सीढ़ियाँ फलांगता पोर्च में आया, महापारा को एहतियात से गाड़ी में लटाया, खुद ड्राइविंग सीट पर बैठा और गाड़ी को दीवानावार अस्पताल की जानिब दौड़ा दिया। गाड़ी अस्पताल के बाहर रुकी। मुराद लपक कर बाहर आया। किसी को बुलाओ जल्दी, वो जोर से चिल्लाया। नर्सेस दौड़ती हुई आई, एक स्ट्रेचर जल्दी से लाया गया। मुराद ने महापारा को गोद से निकालकर स्ट्रेचर पर लटाया। सांस ले रही है मगर होश में नहीं है, वो घबरा कर बोला। नर्सेस फौरन से लेकर इमरजेंसी की तरफ भागी। दरवाजे पर पहुंचकर मुराद को रोक दिया गया। यहाँ तक बस, अब बाहर इंतजार करें। मुराद बस देखता रह गया, आंखें दरवाजे पर जमी थी और सांसें बेतरतीब। वह वहाँ से कभी दीवार का सहारा लेता, कभी ज़मीन पर बैठ जाता, कभी टहलने लगता। उसकी अपनी शर्ट पर खून के धब्बे वाज़ेह हो चुके थे। जख्म की तकलीफ अब जोर पकड़ रही थी, मगर मुराद जैसे दर्द से बेनियाज हो चुका था। कुछ देर बाद इमरजेंसी रूम का दरवाज़ा खुला। मुराद लपक कर आगे बढ़ा। डॉक्टर, मेरी वाइफ कैसी है? वो डॉक्टर मुस्कुराते हुए इसकी तरफ बढ़ी, उसके कंधे पर हाथ रखा। परेशान ना हो, वो बिल्कुल ठीक है, बस थोड़ी वीकनेस सी हो गई थी। ऐसी हालत में ये सब नॉर्मल होता है। मुराद ने उलझ कर पूछा, कैसी हालत? डॉक्टर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोली, आपके यहाँ खुशखबरी आने वाली है, माशाल्लाह से 1 हफ्ते की उम्मीद है। मुराद का चेहरा खावली हो गया था, जैसे कोई लम्हे सांस को लेना भूल गया हो। जी, वो आहिस्ता से बड़बड़ाया। जब बात उसके दिलो दिमाग में उतरी तो उसकी आंखें नम हो गई, लबों पर खुशी का ऐसा रंग आया जो बरसों में शायद ही आया हो। मुबारक हो तुम्हें, डॉक्टर ने नरमी से कहा। अभी उसे ड्रिप लगी हुई है, जब तक वो पूरी होती है तुम अपनी बैंडेज चेंज करवा लो। देखो तुम्हारे जख्म से खून बह रहा है, मैंने कहा था कुछ दिन और अस्पताल में रुक जाओ, लेकिन तुम सुनते कहाँ हो। वो डॉक्टर चली गई और मुराद वहीं खड़ा देर तक बस मुस्कुराता रहा। मुराद का जख्म साफ हुआ, नई बैंडेज लगाएगी और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता महापारा के रूम की तरफ बढ़ा। दिल की धड़कन तेज थी, मगर चेहरे पर अजीब सुकून था। वह दरवाज़ा खोलकर अंदर गया। महापारा सफ़ेद चादर ओढ़े नीम खनूदगी में लेटी थी,
ड्रिप लगी थी, सांस संवार थी। मुराद ने कुर्सी खींचकर इसके पास रखी, आहिस्ता से इसके हाथ पर हाथ रखा, झुककर इसके माथे पर बूसा दी और सरगोशी में बोला, मेरी जान, तुमने मेरी दुनिया बदल दी है। महापारा की बंद आंखों से एक कतरा आंसू बहकर निकला, शायद सुना था इसने। कुछ देर गुजरी थी, कमरे में हल्की हल्की मध्यम रोशनी फैली हुई थी। ड्रिप की बोतल आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही थी। दिल की धड़कनों की आवाज़ जैसे माहौल में गूंज रही हो। मुराद अब भी वहीं पर बैठा था, उसकी उंगलियां नरमी से महापारा की उंगलियों को थामे हुए थी। चेहरा झुका हुआ, आंखें बंद, जैसे कोई दुआ मांग रहा हो या शायद दिल की गहराइयों से शुक्र अदा कर रहा। चल लम्हों बाद महापारा की पलकें हल्की सी फड़की। मुराद फौरन सीधा हुआ। महापारा, उसकी आवाज़ में वही घबराहट, वही मोहब्बत और वही इंतजार। महापारा ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली। मंजर धुंधला था मगर चेहरा वही पहचाना हुआ। मुराद, उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई मगर नकाहत अब भी तारी थी। मुराद, वो बमुश्किल बोली। मुराद झुककर इसके करीब हुआ, उसके हाथ अपने लबों से लगाकर बूसा दिया। जान ले ली थी तुमने मेरी, क्या हाल कर दिया अपना, वो गलुगीत लहजे में बोला। महापारा की आंखों में नमी आ गई। मुझे कुछ समझ नहीं आया अचानक, बस बस कुछ मत कहो। मुराद ने नरमी से इसके बालों को सहलाते कहा, अब सब ठीक है, तुम ठीक हो, बस यही काफ़ी है। मुझे लगा शायद तुम नाराज़ हो मुझसे, महापारा की आवाज़ भर आ गई। मुराद ने उसके माथे पर बूसा दिया। नाराज़ था, बहुत, लेकिन अब तो मुझे दुनिया की सबसे बड़ी खुशखबरी मिल गई है। महापारा ने हैरत से उसे देखा। क्या मतलब? मुराद ने मुस्कुराकर इसके हाथों को मजबूती से थामा। डॉक्टर ने बताया तुम उम्मीद से हो। महापारा की आंखें पलकों पर ठहर गई, सांस रुक सी गई जैसे। क्या? वो धीरे से बोली। हाँ मेरी जान, तुम माँ बनने वाली हो और मैं बाप। एक लम्हे को दोनों बस एक दूसरे को देखते रहे। महापारा की आंखों से खामोश आंसू बहने लगे, खुशी, हैरत, पछतावे और मोहब्बत का इम्तिजाज। मुराद ने झुककर नरमी से इनके आंसुओं को पूछा। ये आंसू अब नहीं बहेंगे, ठीक है? अब हम दोनों सिर्फ मुस्कुराएंगे, हमारे लिए और इस नन्हे वजूद के लिए जो हमारे बीच पल रहा है। महापारा ने हल्का सा सर इस बात में हिलाया। मैं डरती हूँ मुराद, कहीं फिर कुछ। मुराद ने इसके लबों पर उंगली रख दी। अब कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं। तुम मेरे साथ हो और मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। महापारा ने उसकी उंगली को थामा, आंखें बंद की और वो लम्हा हमेशा के लिए महफूज हो गया। नीच की फिजा पुरसकून थी, लाइट मध्यम थी, बाहर हल्की सी ठंडी हवा चल रही थी। कमरे में बस आहिस्ता से चलती हुई हवा की सरसराहट और दीवार पर लगी घड़ी की टिक टिक सुनाई दे रही थी। बारान किचन से निकला, इसके हाथ में दो सफ़ेद मग थे। हॉट चॉकलेट की महक हवा में घुल गई, उसके चेहरे पर हल्की सी शरारत छुपी हुई थी। वह दबे कदमों से मरियम के पास आया, जो सोफे पर बैठी कहीं खला में गुम थी। बारान ने मग इसके सामने लहराए। ये लो मलका आलिया के लिए शाही तोहफा। मरियम ने नजरें उठाकर उसे देखा, आंखों में हैरत और हंसी का मिलाप था। ये क्या है? हॉट चॉकलेट, खास तुम्हारे लिए। मरियम हाथ बढ़ाने ही लगी थी कि बारान फौरन मग पीछे खींच लिया। अब नहीं, तुमने तो उस वक्त कहा था कि इसकी क्या ज़रूरत है, तो ठीक है, दोनों मैं खुद पी लेता हूँ। वो शरारती मुस्कुराहट के साथ सोफे पर बैठ गया और वो दोनों मग को सामने रखकर ऐसे देखने लगा जैसे सोच रहा हो पहले कौन सा पिए। मरियम ने हंसते हुए उसे घूरा। तमीज़ से मेरा कप वापस दो, वरना तुमने खुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारी है। मैं तो बना रहा था हॉट चॉकलेट, तुमने खुद कहा उसकी क्या ज़रूरत है। पेट खराब होगा तुम्हारा, मरियम ने तंबीह की। खुदा का खौफ करो लड़की। बारान ने फौरन हाथ बढ़ाया और दूसरा मग उसकी तरफ थमा दिया। मरियम कहकहा लगाते हुए मग थामती रही। ये चॉकलेट मैंने अपने लिए लाई थी, जो तुमने हड़प कर ली। पूरे 1 साल का स्टॉक उठा लाइयो, जब ख़त्म होगी तो और ले आएंगे। फिर भी तुमने किसकी इजाज़त से मेरी चॉकलेट्स को हाथ लगाया? बारान ने आंखें तंग की, गंदी, भूखी। मरियम ने नाराज़गी से चेहरा मोड़ लिया। बारान हंसता हुआ अपनी जगह से उठा, उसके पास आकर बैठा, नरमी से उसे अपने बाजू के हिसार भी लिया। उसकी उंगलियों से मरियम के बालों की एक लट उठाई और उंगली पर लपेटकर अचानक हल्का सा झटका दिया। मरियम ने उसके हाथ पर थप्पड़ मारा। तुम बहुत ही अजीब हो बारान, अक्सर मुझे तुम्हारी समझ नहीं आती। बारान ने झूठी हैरत से उसे देखा। मैंने ऐसा क्या कर दिया? हर मामले में ऐसे ही हो, तुम्हारी हरकतें, तुम्हारे फैसले, सब कुछ। मसलन, बारान ने लुकमा दिया। मसलन जैसे कि मरियम कुछ लम्हे को रुकी। जैसे कि तुम्हारी नफ़रत की समझ नहीं आई थी कभी। तुम नफ़रत के बावजूद हमेशा मुझे बचाने के लिए आ जाते थे। बारान की मुस्कुराहट गहरी हुई। उसने आखिरी घूंट हॉट चॉकलेट का पिया और मग टेबल पर रखते हुए आहिस्तगी से मरियम की आंखों में देखा। उसकी आंखों में वही खामोशी थी जो कई राज लिए बैठी होती है। तुम्हें खोना मेरी मौत होती, इसलिए तुम्हें बचाना हर बार मेरी जिंदगी बन गया। मरियम की सांसें जैसे रुक सी गईं, निगाहें इसके चेहरे से हटने का नाम ना लेती थीं।
لمحے ٹھہر گئے تھے جیسے وقت رک گیا ہو۔ تبھی فرحان کا فون بجا۔ وہ چونک گیا، جیب سے فون نکالا اور مریم کو اشارہ کر کے کال اٹینڈ کرنے لگا۔ شاید بزنس کال تھی۔ لہجہ فوری سنجیدہ ہو گیا۔ کچھ لمحے بعد وہ فون رکھتا مریم کو دیکھ کر کہا، چلو رات کافی ہو گئی، اب سونا چاہیے۔ مریم خاموشی سے سر ہلاتی اٹھی اور کمرے کی طرف جانے لگی۔ تبھی پیچھے سے باران کی آواز آئی۔ مریم وہ مڑی، باران اس کے پاس آیا اور ایک قدم آگے بڑھا اور پھر نرمی سے اس کے ماتھے پر گہرا بوسہ دیا۔ امید ہے تمہیں اچھی نیند آئے گی۔ مریم کی آنکھوں میں نمی کے ساتھ مسکراہٹ آئی۔ وہ پنجوں کے بل تھوڑا سا اوپر ہوئی اور باران کے گال پر نرمی سے بوسہ دیا۔ تمہیں بھی۔ اور وہ حیرت زدہ چھوڑ کر نرمی سے مسکراتے ہوئے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ باران وہیں ساکت کھڑا رہ گیا، پھر آہستہ سے وہی گال چھوتا جہاں مریم کے ہونٹ لگے تھے۔ ٹھرکی عورت، وہ آہستگی سے بڑبڑایا اور اپنی ہی بات پر مسکراتا ہوا اپنے گھر کی طرف لوٹ گیا۔ اپنی خاموشی میں ڈھل رہی تھی۔ بارش رک چکی تھی، مگر کھڑکی کے شیشے پر نمی کی ایک تہہ اب بھی چمک رہی تھی۔ کمرے میں مدھم سا پھیلا نور پھیلا ہوا تھا اور کمرے کی خاموشی میں صرف دلان کی سانسیں ہی سنائی دے رہی تھیں۔ وہ بیڈ پر بیٹھی تھی، گھٹنوں کو سینے سے لگائے کمبل میں لپٹی ہوئی، نظریں سامنے تھی، مگر دھیان کہیں اور۔ عیسیٰ اندر داخل ہوا تو اسے فوراً احساس ہو گیا کہ دلان آج بھی روکی کو یاد کر رہی ہے۔ عیسیٰ آہستگی سے اس کے قریب آیا، اس کے پاس بیٹھتے بولا، پھر یاد آ رہا ہے نا؟ دلان نے دھیرے سے سر ہلایا۔ پتہ ہے روکی، جب رات کو میرے پاس لیٹتا تھا نا تو مجھے لگتا تھا جیسے سب ٹھیک ہے، اب کمرہ خالی لگتا ہے، دل بھی۔ عیسیٰ نے اس کا ہاتھ تھام دیا۔ کمرہ خالی نہیں ہے، میں ہوں، اور جب تک میں ہوں تمہیں کبھی اکیلا نہیں محسوس ہونے دوں گا۔ دلان نے ہولے سے عیسیٰ کی طرف دیکھا۔ تم واقعی روکی کی طرح ہو، خاموش لیکن سمجھنے والے۔ میرے پاس ہو تو تھوڑا سا سکون آ جاتا ہے۔ عیسیٰ مسکرایا۔ بس روکی کی طرح ٹریٹ نہ کرنا ورنہ میں بھونکنے لگ جاؤں گا۔ دلان ہنسی میں آنسو چھپے ہوئے تھے۔ عیسیٰ نے آہستگی سے اس کے چہرے کے قریب آتے ہوئے سرگوشی کی۔ تمہاری یہ ہنسی، بس یہ واپس آ جائے تو سب کچھ واپس آ جاتا ہے۔ پھر وہ تھوڑا سا جھکا اور نرمی سے احترام کے ساتھ اس کے لبوں کو ایک لمس دیا، ہلکا، گہرا لیکن مہذب، ایسا لمس جو وعدہ تھا کہ وہ ہمیشہ ساتھ ہوگا۔ دلان نے آنکھیں بند کر لی۔ ایک آنسو گال پر آیا تو عیسیٰ نے اسے اپنی انگلی سے صاف کیا۔ سو جواب، میں ہوں نا، اور وہ بھی، جہاں کہیں بھی ہے، روکی بھی ہماری دعاؤں میں ہے۔ دلان نے اپنا سر عیسیٰ کے کندھے پر رکھ دیا۔ باہر بارش کی خوشبو اب بھی باقی تھی اور اندر ایک خاموش محبت کی روشنی جل رہی تھی، ایسی روشنی جو وقت کے ساتھ اور گہری ہو رہی تھی۔ کمرے میں ہلکی نیلی روشنی جل رہی تھی، باہر رات کا سناٹا گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ وقت شاید ٹھہر گیا تھا۔ حنان بیڈ پر نیم دراز تھا، ایک ہاتھ کے سہارے تکیے سے ٹیک لگائے، آنکھوں میں دن بھر کی تھکن لیے، مگر چہرہ پر سکون تھا۔ زمرد سامنے ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے سامنے بیٹھی اپنے بالوں سے کھیل رہی تھی، کبھی چوٹی بناتی، کبھی کھول دیتی، کبھی خود کو آئینے میں غور سے دیکھتی جیسے کسی فلمی سین کی ریہرسل کر رہی ہوں۔ اچانک اس کی نظر دراز میں رکھے ایک چھوٹے سے پرفیوم باٹل پر پڑی، وہ جو کبھی کبھار استعمال کرتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں شرارت کی چمک ابھری۔ اس نے دھیرے سے بوتل اٹھائی اور الٹے قدموں چلتے ہوئے حنان کے قریب پہنچی۔ جب اپنی آنکھیں بند کیے، دنیا مافیا سے بے خبر، شاید نیند کی دہلیز پر تھا۔ زبور نے آہستہ سے پرفیوم حنان کی گردن پر چھڑک دیا۔ اف، حنان نے چونکتے ہوئے آنکھیں کھول دی۔ زمرد، کیا کر رہی ہو؟ زمرد نے بمشکل اپنی ہنسی روکتے ہوئے معصوم بننے کا ایکٹنگ کری۔ کچھ نہیں، بس ذرا سی خوشبو لگا رہی تھی آپ پر، تاکہ آپ کے خواب بھی خوشبودار ہوں۔ حنان نے آدھی آنکھ سے اسے دیکھا۔ مجھے لگتا ہے تمہارے دماغ میں واقعی کارٹونز رہتے۔ زمرد منہ بناتی ہنسی اور پھر جلدی سے پیچھے ہٹ گئی، مگر اچانک اس کا پیر بیڈ کے نیچے رکھے پانی کی بوتل سے ٹکرایا اور وہ سنبھل نہ رکھی، سیدھی بیڈ پر گری، حنان کے بالکل اوپر۔ حنان نے اسے بازو سے تھام کر گرنے سے بچایا اور لمحہ بھر کے لیے دونوں کی نظریں ٹکرا گئیں۔ زمرد کا چہرہ حنان کے چہرے کے اتنا قریب تھا کہ سانسوں کی گرمائش صاف محسوس ہو رہی تھی۔ شرارتیں کرنا آتی ہیں، مگر بچپنا نہیں آتا، حنان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ زمرد نے جھیپ کر نظریں چرائی۔ میں وہ اچانک گر گئی تھی۔ ہاں دیکھا میں نے، خود آئی تھی گرتے ہوئے، اب بہانے۔ حنان نے آہستہ سے اس کی گال کی لٹ کو پیچھے کیا۔ خیر، اب آ گئی ہو تو ذرا رکو تو صحیح۔ زمرد کی سانسیں رکنے لگیں، دل تیز دھڑکنے لگا۔ حنان نے اس کے چہرے کو نرمی سے تھاما، پھر اس کی پیشانی پر ایک بوسہ دیا۔ زمرد نے آنکھیں بند کر لی۔ اب کوئی شرارت نہ کرنا، بس یہ لمحے چپ چاپ گزارنے دو۔ حنان نے سرگوشی کی۔ زمرد نے سر ہلایا، مگر چہرہ اب بھی شرم سے گلابی ہو چکا تھا۔
وہ آہستہ سے پہلو بدل کر حنان کے قریب لیٹ گئی۔ اس کی انگلیاں حنان کے ہاتھ میں الجھ گئی۔ کمرے میں سکون سا چھا گیا، خاموشی جو الفاظ سے بہتر محسوس ہو رہی تھی۔ وقت جیسے تھم سا گیا تھا۔ باہر رات اپنے آخری پہر کی طرف بڑھ رہی تھی اور اندر دو دل ایک نئے احساس میں خاموشی سے جڑ رہے تھے۔ محبت، شرارت اور شرمندگی کے حسین ملاپ سے جنم لیتا ایک نیا رشتہ جو لفظوں کا محتاج نہیں تھا۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ فارم ہاؤس کے باہر ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ درختوں کی شاخیں مدھم سا شور پیدا کر رہی تھی۔ کمرے میں ایک پرسکون خاموشی تھی، بس کھڑکی سے آتی ہوا پردوں کو ہولے ہولے ہلا رہی تھی۔ حاتم دانیال کی گود میں سر رکھے لیٹا تھا اور دانیال آہستہ آہستہ اس کے بالوں میں انگلیاں پھیر رکھی تھی۔ ایک عجیب سی خاموشی تھی جو دونوں کے درمیان ایک خوبصورت تعلق کی مانند تھی۔ وقت جیسے تھم سا گیا ہو۔ تمہیں پتہ ہے؟ حاتم نے دھیرے سے کہا۔ کیا؟ دانیال نے نرمی سے پوچھا۔ تمہاری انگلیاں میرے بالوں میں چلتی ہیں نا تو کچھ لمحوں کے لیے لگتا ہے جیسے دنیا کی ساری تکلیفیں تھم گئی ہوں، جیسے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ دانیال مسکرائی۔ سب کچھ واقعی ٹھیک ہو جائے گا حاتم؟ حاتم نے آنکھیں بند کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا تمہیں کبھی لگا کہ تم نے کوئی غلط فیصلہ کیا ہے میرے ساتھ آ کر؟ دانیال کی انگلیاں رک گئیں۔ یہ سوال پھر سے؟ حاتم نے ہلکا سا تلخ ہنکارا بھرا۔ کبھی کبھی لگتا ہے تم اتنی زندگی سے بھرپور ہوں، تمہاری آنکھوں میں خواب ہیں، مستقبل ہے، اور میں بس ایک ایسا شخص ہوں جسے وقت نے مہلت کم دی ہے۔ دانیال نے تھوڑا سا جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ حاتم، زندگی مہلت سے نہیں، محبت سے چلتی ہے، اور تم نے مجھے وہ محبت دی ہے جو شاید پوری عمر بھی کوئی نہ دے پائے۔ حاتم نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ اگر میں چلا گیا تو؟ تم نہیں جا رہے، دانیال نے مضبوط لہجے میں کہا۔ میں تمہیں جانے نہیں دوں گی، تمہارے لیے لڑوں گی، رب سے، تقدیر سے، ہر آزمائش سے۔ حاتم کی آنکھیں نم ہو گئی۔ تم بہت بہادر ہو۔ نہیں، دانیال مسکرائی، میں صرف تم سے محبت کرتی ہوں، بس۔ حاتم نے آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے چہرے پر رکھا۔ کبھی کبھی دل کرتا ہے وقت کو روک لو، جیسے ابھی بس ہم دونوں، یوں ہی۔ تو روک لو نا، دانیال نے شرارت سے کہا۔ حاتم اٹھ کر بیٹھا اور اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ مجھے تمہاری ہنسی دنیا کی سب سے قیمتی چیز لگتی ہے، دانیال نے پلکیں جھکا لی، اور تم میری زندگی ہو حاتم۔ حاتم نے اس کے لبوں کو چھوا، آہستہ سے، نرمی سے، جیسے وہ لمحہ ٹوٹ نہ جائے۔ دونوں ایک لمحے کے لیے وقت سے آزاد ہو گئے، پھر وہ آہستہ سے اس کے کندھے سے لگا۔ مجھے ڈر لگتا ہے دانیال، جب رات سونے سے پہلے وہ آخری سوچ آتی ہے کہ اگر کل نہ ہو۔ دانیال نے اسے خود میں بھیج دیا۔ اگر کل نہ ہو تو ہم آج کو خوبصورت بنا لیتے ہیں۔ کمرے میں ہلکی سی مدھم روشنی تھی۔ دانیال نے حاتم کا سر دوبارہ اپنی گود میں رکھا اور اس کے ماتھے کو سہلانے لگی۔ مجھے تم سے ایک وعدہ چاہیے حاتم۔ کیا؟ کہ تم ہار نہیں مانو گے، میرے لیے، اپنے لیے تم لڑو گے، جب تک ہم جیت نہ جائیں۔ حاتم نے نم آنکھوں سے سر اسپات میں ہلایا۔ اور ایک وعدہ تم کرو مجھ سے۔ کیا؟ دانیال نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ کہ اگر میں کبھی کمزور پڑ جاؤں تو تم مجھے لڑنے کا حوصلہ دینا جیسے اب دے رہی ہوں۔ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں حاتم، ہر لمحے، ہر درد میں۔ حاتم نے اس کے ہاتھوں کو چوم لیا، پھر وہ آہستہ سے اس کے سینے سے لگا۔ ایک گہری سانس لی۔ تم میری سب سے بڑی طاقت ہو دانیال۔ کمرے میں صرف دو دنوں کی دھڑکنیں باقی رہ گئی تھی، اور امید کی ایک ہلکی سی روشن کرن جو دونوں کے وجود میں سرایت کر گئی تھی۔ پورے گھر میں خاموشی کا راج تھا، صرف باران کے کمرے میں مدھم روشنی میں لیپ ٹاپ کی اسکرین جگمگا رہی تھی۔ وہ گہرے نیلے رنگ کے ڈھیلے نائٹ ٹراؤزر شرٹ میں بیڈ پر بیٹھا، ٹانگیں موڑے، لیپ ٹاپ گود میں رکھے کام میں پوری طرح سے مگن تھا۔ اس کی آنکھوں میں توجہ کی ایک مخصوص چمک تھی، پیشانی پر معمولی بل، جیسے کسی پیچیدہ حساب یا منصوبے میں الجھا ہو۔ اس کے بال قدرے بکھرے تھے، مگر وہ انہی میں مصروف، انگلیوں سے کبھی کچھ لکھتا تو کبھی چپ چاپ اسکرین کو تکتا، جیسے اپنی ذہن سے مقابلہ کر رہا ہو۔ دوسری طرف مریم اپنے کمرے میں نیند میں ڈوبی ہوئی تھی۔ نیند کی گہرائی میں ہونے کے باوجود مریم کی پیشانی پر سے شکنیں ابھری ہوئی تھیں۔ وہ کروٹ لیے ہوئے کسی خواب میں مبتلا تھی۔ نہیں، یہ خواب نہیں، ایک ڈراؤنی یاد تھی جو بار بار اسے گھسیٹ کر ماضی میں لے جا رہی تھی۔ نہیں، چھوڑ دو، میری آپی کو مت مارو، وہ ہذیانی انداز میں بڑبڑا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر خوف اور بے بسی پھیلی ہوئی تھی، ماتھے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے، سانس بے ترتیب ہو رہی تھی، اور اچانک وہ ایک جھٹکے سے آنکھیں کھول کر اٹھ بیٹھی، سانس اکھڑی ہوئی، آنکھوں میں وحشت، ہاتھ سینے پر۔ نہیں، وہ گھبرائی، وہ بیڈ سے اترنے لگی، مگر زمین پر پیر رکھتے ہی لڑکھڑا گئی اور زمین پر گر گئی۔ اس کے منہ سے بے آواز سسکیاں نکل رہی تھی، سانس جیسے رکتی جا رہی تھی۔ باران جو کمرے میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر جھکا تھا، اس نے سائڈ ٹیبل پر ہاتھ مارا، شاید پانی لینا چاہا، مگر میز خالی تھی۔ اس نے لیپ ٹاپ آہستہ سے سائڈ پر رکھا، چپل پہنی اور کمرے سے باہر نکلا۔
वो नीम तारी किचन में आया। जग से ग्लास पानी में भरा ही कि उसे एक कमज़ोर सी सदा सुनाई दी, बारान। वो चौंक गया। मरियम। माथे पर बल पड़े वो फौरन मुड़ा और तेजी से मरियम के कमरे की तरफ लपका। दरवाज़ा खोलते जो मंजर सामने था वो उसके दिल को दहला गया। मरियम ज़मीन पर गिरी हुई, दोनों हाथ सीने पर रखे बमुश्किल सांस ले रही थी। चेहरा सफ़ेद, आंखें खौफ से फैली हुई थी। मरियम। बारान झुककर फौरन से संभालते हुए उसे बोला, क्या हुआ है? मरियम ने बमुश्किल लब हिलाया। वो आप ही को मार देगा। मुझे जाना है, मुझे बचाना है आप ही को। उसके लहजे में जुनून था, एक दर्द था जो लफ्ज़ों में समोया नहीं जा सकता था। बारान ने उसे बाजुओं में थामा। मरियम सुनो, मरियम, अनुषा मर चुकी हैं। एक पल को मरियम साकित हुई, आंखें फटी फटी जैसे हकीकत दोबारा दिल पर हथौड़ा मार गई हो। इसी लम्हे उसकी सांसें दोबारा उखड़ने लगी। इनहेलर कहाँ है तुम्हारा? पता नहीं। बारान ने माथे पर हाथ मारा। अच्छा मेरी तरफ देखो मरियम, मेरी तरफ देखो मेरी जान, मेरा सुकून, मेरी आंखों में देखो। मरियम ने सिसकती सी आंखों से उसकी तरफ देखा। बारान ने दोनों हाथों से उसका चेहरा थामा। हाँ ऐसे, अब मेरे साथ सांस लो, आहिस्ता गहरा सांस, शाबाश। हाँ मैं हूं ना तुम्हारे साथ। वह नरमी से बोलता इसके चेहरे पर झुकता पेशानी चूम रहा था, जैसे अपने लम्ब से इसका दर्द खींच लेना चाहता हो। कुछ देर बाद मरियम की सांसें बहाल हो चुकी थी। वो अब भी बारान के सीने से लगी लरज रही थी। बारान ने उसे बाहों में उठाया और आस्तगी से बिस्तर पर बिठाया, लेकिन मरियम झटके से उठ बैठी। नहीं नहीं, मैं ठीक नहीं हूँ। बारान ने इसका बाजू पकड़ा और धीरे से कहा, रिलैक्स रिलैक्स मरियम, मेरी तरफ देखो। इसका चेहरा अपने हाथों के प्यालों में लेते हुए वो प्यार से बोला, देखो सब भूल जाओ, वो माजी का हिस्सा है, हाल में जियो। मैं हूँ तुम्हारा हाल, तुम्हारा सुकून, तुम्हारी पनाह। मरियम की आंखों से आंसू बहने लगे। बारान मैं टूट रही हूँ। नहीं मेरी जान, मैं तुम्हें टूटने नहीं दूंगा। लेकिन मुझे सब्र नहीं आता बारान। मैं रोज़ अल्लाह से दुआ करती हूँ कि मुझे सब्र आ जाए, मगर नहीं आता। दिल फटता है, दर्द होता है, मन करता है दिल को निकाल कर फेंक दूँ। तुम दुआ करो कि मुझे सब्र आ जाए। अल्लाह शायद तुम्हारी सुन ले, वो मेरी क्यों नहीं सुनता। वो कांप रही थी, हिचकियाँ ले रही थी। बारान ने इसका चेहरा थाम कर अपनी आंखों के सामने किया। मरियम, मेरी मिट्ठू, मेरी मधुमक्खी, तुम मजबूत हो। मुझे वो पुरानी मरियम चाहिए जो हर तूफान से लड़ती थी। देखो मैं हूं ना तुम्हारे साथ, बस करो। देखो क्या हाल कर लिया है तुमने अपना, मत तड़पाओ मुझे। वो इसे गहराई से देखता रहा, फिर आहिस्ता से अपना चेहरा उसकी गर्दन में छुपा दिया। बस अब कुछ मत कहो, सो जा, मैं तुम्हारे पास हूँ। उसके बाद बारान ने इसके माथे पर बूसा दिया, आहिस्तगी से उसे बिस्तर पर लटाया, उसके बालों में उंगलियां चलाई और साकत निगाहों से उसका चेहरा देखता रहा, जैसे हर नक्श, हर कर बंदे अपने अंदर उतार दे चाह रहा हो। कुछ देर में मरियम की आंखें बंद हो गई और नींद ने उसे अपनी आगोश में ले लिया। बारान ने लंबी सांस ली और वहीं उसके करीब बैठा इसके बालों में उंगलियां फेरते फेरते खुद भी नींद की वादी में उतर गया। सुबह की रोशनी कमरे में नरम धूप की मानंद दर आई थी। खिड़की के पर्दे हौले हौले हिल रहे थे और हवा की लतीफ सरसराहट मरियम के चेहरे से टकरा रही थी। इसकी पलकें हिली, जैसे नींद की मोहरें आहिस्ता आहिस्ता टूट रही हों। इसकी आंखें धीरे धीरे खुली और वह बिस्तर पर करवट लेते हुए कुछ लम्हे छत को यूं तकती रही, जैसे खुद को ये बावर करवा रही हो कि वह जाग चुकी है। और हाँ, यह हकीकत है। चंद लम्हों बाद वो धीरे से उठ बैठी। उसके बाल जो रात खुले थे अब भी शानों पर बिखरे हुए थे, गहरे स्याह और रेशमी, जैसे शब की खामोशी में गिरे हुए कोई स्याह आबशार। वह नुचरी उतरी और एक हाथ से अपने बालों को समेटते हुए नरमी से जूड़ा बनाने लगी। उंगलियां महारत से काम कर रही थी, लेकिन चेहरे पर संजीदगी बदस्तूर छाई थी। एहन इसी लम्हे कमरे के बाहर बारान हाथ में चाय का मग लिए मरियम को उठाने की नीयत से दरवाजे पर दस्तक देने ही वाला था, मगर नजरों के सामने का मंजर ऐसे वक्त को रोक गया। दरवाज़ा थोड़ा सा खुला था और इस दरार से वो मरियम को देख रहा था, बिखरे बालों को समेटती बेखबरी में नरमी से खुद को संवारते हुए। बारान की सांस एक पल को रुकी, आंखों में खामोश सा जज्बा उतर आया। बारान से कोई पूछता कि दुनिया का सबसे हसीन मंजर देखा है, तो वो सोचे बगैर इस मंजर को बयान कर देता। क्या वाकई? हाँ बिल्कुल। अगले ही लम्हे उसने खुद पर काबू पाया, मुस्कुराते हुए होले से दरवाजे पर दस्तक दी। मरियम। मरियम ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। निगाह उसके चेहरे पर रुकी, मगर चेहरे पर कोई तासुर न आया, बस एक खामोश सा एतराफ़ कि वो जाग चुकी है। बारान मुस्कुराता हुआ कमरे में दाखिल हुआ, आहिस्तगी से इसके करीब आया, उसकी थोड़ी को नरम हाथों से ऊपर करते हुए बोला, आ जाओ, नाश्ता ठंडा हो जाएगा। मरियम ने आहिस्तगी से सर हिलाया और बिना कुछ कहे वॉशरूम की तरफ बढ़ गई।
बारान कुछ लम्हे दरवाजे की तरफ देखता रहा, फिर हल्की सांस लेकर बाहर चला गया। 5 मिनट बाद मरियम बाहर निकली, सादा मगर नफीस लिबास में, चेहरा धुला हुआ मगर आंखें अब भी शबगजीदा। वो बारान के साथ चलती हुई डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ी। टेबल छोटी सी थी, 4 लोगों के लिए, मगर इस वक्त इन दोनों के बीच बहुत फासले थे। बारान ने नरमी से मरियम के प्लेट में नाश्ता निकाला, फिर खुद भी बैठकर खाने लगा। मैं शाम को जल्दी आ जाऊंगा, फिर कहीं बाहर डिनर करने चलेंगे, उसने कहा, जैसे इसकी रोज़मर्रा की खामोशी में थोड़ा सा रंग भरने की कोशिश कर रहा हो। मरियम ने एक लम्हे के लिए उसे देखा, फिर बिना कुछ कहे सर हिला दिया। तुम कुछ बोलोगी भी? बारान ने हल्के से तंज से कहा, मगर लहजे में सख्ती नहीं थी। क्या बोलूं? मरियम की आवाज़ धीमी थी, मगर इसमें अजीब सी थकन छुपी थी। कुछ तो बोलो, बारान ने आहिस्ता से कहा, मगर मरियम ने बस कंधे उचका दिए। बारान खामोशी से उसे देखता रहा। वो जानता था वो टूट रही है, आहिस्ता आहिस्ता, अंदर ही अंदर, मगर ज़बान से कुछ नहीं निकलता। बस वो आंखें, वो चुप चीख चीख कर दुख बयान कर रही थी। नाश्ता खत्म होते ही बारान उठा, अपनी गाड़ी की चाबी और बैग उठाया और चलते चलते एक पल को मुड़ा, मगर रुककर बोला, मुझे दरवाजे तक नहीं छोड़ोगी? मरियम ने खामोशी से उसकी तरफ देखा, आंखें एक लम्हे के लिए भटकी, फिर वो धीरे से कुर्सी से उठी और उसके पीछे चलने लगी। जब वो दरवाजे तक पहुंचा तो अचानक मरियम नरमी से, खामोशी से उसकी पूंछ से लिपट गई। बारान ने एक पल को चौंक गया। इसके वजूद के गिर्द इसका लम्स बस ऐसे बसा जैसे रात की खामोशी में किसी मासूम परिंदे की सरगोशी। उसे मुड़कर मरियम का चेहरा अपने हाथों के प्याले में लिया और उसकी आंखों में झांका। आंखें नम थी, आंसू पलकों से झलकने को तैयार। मरियम, वो धीरे से बोला, अगर तुम ऐसे करोगी तो मैं नहीं जा सकूंगा। मरियम ने धीरे से सर उठाया, अपने आबशार जैसे बाल पीछे करते हुए उसे देखा। क्यों कर रहे हो ये सब मेरे लिए? तुम्हें मुझसे कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं बारान। बारान की निगाहें इसके चेहरे पर ठहर गई। वो नरमी से मुस्कुराया, मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए मरियम, बस तुम्हारी मुस्कुराहट और वो हिम्मत जो तुम कहीं पीछे छोड़ आई हो, बस वो चाहिए। ये कहते हुए उसने एक बार फिर से उसके माथे पर बूसा दिया, जैसे नरमी से, जैसे रूह को छू गया हो। शाम को जब आऊँगा तो मेरी मधुमक्खी मुझे वापस चाहिए, ठीक है? मरियम के होंठों पर पहली बार इसे एक हल्की सी खफीफ सी मुस्कुराहट उभरी। उसने आहिस्ता से सर हाँ में हिलाया। बारान ने गहरी सांस ली, जैसे दिल पर कोई भारी पत्थर रखे, और आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ा और बाहर निकल गया, और दरवाज़ा धीरे से बंद हो गया।